अच्छा आप बात करेंगे, बच्चे अच्छी गुफ्तगू से के जो समाप्त करवाएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, रिसालत, या रसूल अल्लाह, नबी कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद, मौलाना बशारत हुसैन सकाफी साहब जिंदाबाद, मौलाना बशारत हुसैन सकाफी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यिबीन व अस्हाबिहि ताहिरीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यक्फिहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम इन्न फी ज़ालिका लरहमतुन व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यही है आरज़ू, तालीम कुरान आम हो जाए। यही है आरज़ू कि तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। और न दुनिया से, न दौलत से, न घर आबाद करने से, न दुनिया से, न दौलत से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को आती है खुदा को याद करने से। निहायत ही काबिल इज्जत बावकार उलमाए मिल्लत इस्लामिया, मुफ्तियान किराम, कालाबन की सरजमीन पर आज अल्लाह के दीन के पैगाम को सुनने के लिए तशरीफ लाए हुए बुजुर्गान मिल्लत, नौजवानान इस्लाम, अजीज बच्चों, आपकी और हमारी ये खुश नसीबी है कि हम और आप इन मुक़द्दस उलमाए किराम की मौजूदगी में यहाँ पे एक मदरसे की बिल्डिंग के अंदर आज अपना दिल सर्फ करके अपने लिए सामान आखिरत इकट्ठा कर रहे हैं। मैं सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ मदरसा नूरुल हुदा की इंतजामिया और यहाँ की मैनेजमेंट को कि जहाँ पे हमने सुना था कि कालाबन की सरजमीन पर बड़े ऑफिसर हैं, बड़े बच्चों ने वहां से KS और ना जाने कौन कौन सी डिग्रियां हासिल की हैं। वहीं हमें आज यहाँ हासिल होकर ये खुशी और मसरत भी हासिल हुई कि कालाबन का मुसलमान जहाँ अपने बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, KS, पुलिस ऑफिसर बनाने की सोच रखता है, वही कुरान की तालीम को आम करने के लिए मदरसा नूरुल हुदा में कायम किया है। सब बोले सुभान अल्लाह। मैं इसके लिए आपको मुबारकबाद देता हूँ। मैं अपनी जमात का एक छोटा सा तालिब इल्म आपके सामने मौजूद हूँ। मेरे बाद आपने हमारी जमात के उन अजीम मुफ्तियान किराम को समाअत करना है कि जिनके ऊपर पूरी जमात अहले सुन्नत को नाज भी है, फख्र भी है और जो हमारी जमात का सरमाया भी हैं। मरकज़ी जामिया मस्जिद मेंढर के खतीब व इमाम उस्ताजुल उलमा सुल्तानुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुल्तान नक्शबंदी साहब पूरी आबोताब के साथ यहाँ पर इस इजलास की सदारत फरमा रहे हैं और हमारे मुफ्ती आज़म सूबा जम्मू मुहक़्क़िक़ असर आलिम नबील फाज़िल जलील
مدقق دقیق حضرت علامہ مفتی محمد اسلم رضا مصباحی صدر مفتی جماعت اہل سنت جموں و کشمیر حضرت بھی تشریف فرما ہے اور خصوصی تقریر آپ نے جو آج سماعت کرنی ہے اہل سنت و جماعت کے اس عظیم اور اس بے مثال عالم کی زبان سے کہ جن کی ذات گرامی پر جماعت کے تمام علماء اور مفتیان کرام کو مکمل اعتماد بھی ہے اور ہمیں فخر بھی ہے محقق یاسر عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ ڈاکٹر پروفیسر محمد ابراہیم المصباحی حافظہ اللہ و رعا پروفیسر بابا غلام شاہ بھاسنی یونیورسٹی راجوری حضرت بھی تشریف فرمائے. ان کے ساتھ صاحب جبر و غضب حضرت مولانا مدثر قادری صاحب ناظم اعلیٰ جامعہ قادریہ تحفیظ القرآن بہیج پنچ اور مینڈل کے اطراف و اطراف میں اہل سنت و جماعت کی خدمات انجام دینے والے جملہ مقتدر علماء کرام ائمہ مساجد یہاں پر تشریف فرما ہے. آپ نے سب کو سننا ہے. مجھے دوسری مجلس میں پہنچنا ہے. تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے اپنے مفتیان کرام کے ماحول بنانے کے لیے حاضر ہوں. میں آپ سب سے گزارش کروں گا آپ جتنی دیر سنیں گے ان کانوں سے نہیں بلکہ دل کے کانوں سے سنیں گے. اب آپ لوگ اس کا جواب دیں گے اور تعصب دیں گے کہ آپ سننا چاہتے ہیں. تھوڑی دیر میں عرض کروں گا آپ تھوڑا بیداری کا ثبوت کریں پیش کریں. اور یہ جو بکھرا ہوا ماحول ہے آپ اس بکھرے ہوئے ماحول کو منتشر ماحول کو متحد کر دیں. جو حضرات ادھر کونے میں ہیں وہ بھی تھوڑا آگے تشریف لے آئے اور اس خلا کو پور کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی. جو وہ پیچھے کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں تھوڑا آپ آگے تشریف لے آئے تاکہ آپ ہمارے سامنے ہوں ہم آپ کے سامنے ہوں اور پھر کچھ عرض کرنے کی کوشش کریں. آئیے کچھ سنانے سے پہلے ہم اور آپ سب مدینے کے تاجدار آمینہ کے لال صاحب قرآن عظیم ساری کائنات کے رہبر و رہنما اللہ کی نعمت عظمیٰ سرور انبیاء سید المرسلین ہاں وہی آقا جو ہمارے لیے راہ ہدایت لے کر کے آئے, وہی نبی رحمت جو آپ کو مجھے رب سے بخشوائیں گے, وہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو ہمارا سب کچھ ہیں. ہمارا ایمان بھی وہی ہے, ہمارا ایقان بھی وہی ہے, ہمارے لیے مدار نجات بھی وہی ہے اور رب کی بارگاہ سے ہمیں سب کچھ لا کر کے دینے والے بھی وہی ہیں اور پل صراط سے پار گزار کر کے جنت کا دروازہ کھول کر کے ہمیں جنتی بنانے والے بھی وہی آقا رحمت ہے. آئیے نبی پاک کی بارگاہ میں ہم یہ صلاۃ و سلام پڑھیں. کیوں؟ اس لیے برادران ملت چاہے قرآن ہو, چاہے نمازیں ہو, چاہے مسجد و محراب ہو, چاہے ممبر ہو, چاہے مدرسے کی یہ بہاریں ہوں, یہ سب آمینہ کے لال کا صدقہ ہے, مدینے کے تاجدار کا صدقہ ہے. اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ جس محفل کے اندر مصطفیٰ پہ صلاۃ و سلام نہ پڑھا جائے وہ محفل ادھوری ہوا کرتی ہے. اور آپ اپنے ایمان کو جلا بخشیں گے اور اپنے سینوں کو منور و مجلہ کرنے کے لیے مدینے کے تاجدار کی بارگاہ میں یوں صلاۃ و سلام پڑھیں کہ جب قیامت کا میدان ہو تو کالا بن کی اس پہاڑی کا ذرہ ذرہ, یہاں کا ایک ایک ذرہ اور یہاں کے درخت کا ایک ایک پتا قیامت کے دن گواہی دے. مولا یہ تیرے وہ بندے ہیں جو مدرسہ نور الہدا کی چٹائی پہ بیٹھ کر کے مصطفیٰ جان رحمت کے ایک ادنا سے امتی کے کہنے پر جھوم جھوم کر مدینے کے تاجدار پہ درود و سلام کریں. سارے رات رات نماز سے پڑھیں گے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, علیہ یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیہ یا حبیب اللہ. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپ کا مائک بہت پریشان کر رہا ہے لیکن امید ہے کہ آپ پریشان نہیں کریں گے. بلند آواز سے بولیں گے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, اور بلند آواز سے بولیں گے یا نبی اللہ, یا نبی اللہ. پوری بیداری کے ساتھ آپ تھوڑی دیر بیٹھیں گے. میں عرض کر رہا ہوں رب تبارک و تعالی نے آپ کو ہم پہ فضل و انعام و احسان کیا کہ ہمیں اشرف المخلوقات کے لیے انسان بنایا اور انسان بنانے کے بعد دوسرا فضل کیا کہ مولا کریم نے آپ کو اور مجھے مدینے کے تاجدار کا غلام بنایا, یتیم کو امتی بنایا, اس نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو امتی بنایا اور سرکار کی امت میں ہونے کا شرف عطا فرمایا کہ جس
इस नबी का उम्मती होने की तमन्ना अंबिया करते रह गए, अंबिया इकराम आरज़ू करते रह गए। हम और आप उसी नबी पाक अलैहिस्सलाम के दीन के मानने वाले हैं। अब मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये हमारा दीन क्या है तो मुझे अपने उलमा की तस्दीक हासिल करते हुए कह लेने दिया जाए, हमारा दीन दीन रहमत है। सब बोलो सुभान अल्लाह। दीन हयात है, हमारा दीन मुकम्मल ज़ाबिताए हयात है। हमारे दीन के अंदर कोई कमी नहीं है, हमारे दीन के अंदर कोई नुक्स नहीं है, हमारे दीन के अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि जो इंसान के लिए ज़रूरी हो और वो दीन के अंदर बयान न की गई हो। इस्लाम के अंदर इबादत को भी सिखाया गया है, मामलात को भी सिखाया गया है, सियासत का तरीका भी बताया गया है, मामलात का तरीका भी बताया गया है, मईशत और तिजारत का तरीका भी बताया गया है। गोया इस्लाम रब की तरफ से वो नियामत उज़्मा है जो इंसान को माँ के पेट से बाहर आने के दिन से लेकर कब्र में उतरने तक सारे रास्ते बताता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब बताओ कोई चीज तब दीन के अंदर बाकी नहीं छोड़ी खुदा ने, सारे मामलात बयान कर दिए। तो ये सारे मामलात जो रब ने इस्लाम की शक्ल में हमें अता फरमाए, ये हमें कहाँ से मिले? तो मैं कहूँगा ये हमें कुरान से मिले। रब ने उम्मत मुस्लिमा के लिए मोहम्मद अरबी के सीने के रास्ते से कुरान एक दस्तूर हयात बना करके नाज़िल फरमाया। सुभान अल्लाह। अब हमारे लिए कुरान काफी है, मुसलमानों के लिए कुरान काफी है। सारे बोलेंगे मुसलमानों के लिए कुरान काफी है। ये जुमला कहने के बाद में खुतबा मसनूना के बाद पढ़ी गई आयत करीमा की तरफ चलूंगा। मेरा और रब आपको और मुझे दावत देते हुए फरमाता है, अमलम यकफिहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताबा युतला अलैहिम। आज मुसलमानों की हालत देखें, मुसलमान नौजवानों की हालत देखें, अपने समाज की हालत देखें कि हमारा नौजवान अपने लिए मॉडल अमेरिका को बना रहा है, साइंस को सब कुछ समझ बैठा है, यहूदियों के तरीके पे चल रहा है। मुसलमानों का ड्रेस गैरों वाला, मुसलमानों का खाना पीना गैरों वाला, मुसलमानों की मईशत का तरीका गैरों वाला, मुसलमानों की तिजारत का तरीका गैरों वाला है। मुसलमान तूने आज गैरों का तरीका इख्तियार कर लिया, जबकि मेरा रब कुरान दे करके तुझे फरमा रहा है कि क्या मुसलमानों के लिए कुरान काफी नहीं है? हाँ हाँ, मुसलमानों के लिए कुरान मुकम्मल भी है, अकमल भी है और काफी भी है। सुभान अल्लाह, सुभान या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद, अल्लाह अकबर। मैंने जो आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह फरमाता है अवलम यकफिहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम। ऐ नबी आप फरमा दीजिए क्या मुसलमानों के लिए वो किताब काफी नहीं जो हमने आप पे नाज़िल की, जो उन पर तिलावत की जाती है? अल्लाह कहता है क्या काफी नहीं? हाँ, इसका मतलब ये कि हाँ काफी है। मैंने कहा या अल्लाह, तूने सरकार के सीने के जरिए, आमिना के लाल के सीने के जरिए जो किताब हमें अता फरमाई, वो किताब क्या है? तो रब कहता है वो मुसलमानों के लिए काफी है। और उस किताब के अंदर क्या है या अल्लाह? तो खुदा ने कहा इन्ना फी ज़ालिका ला रहमतन व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून। इस किताब के अंदर मोमिनीन के लिए रहमत भी है और नसीहत भी है। अब आज के जलसे से आप ये पैगाम लेके जाएंगे, कुरान के अंदर मुसलमानों के लिए रहमत है। बोलो ना सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाता है इस किताब के अंदर मुसलमानों के लिए जरूर जरूर रहमत है और इसके अंदर नसीहत भी है। मुसलमानों, कुरान हमारे लिए रहमत है और रहमत जो है वो रहमत के होते हुए ज़हमत करीब नहीं आ सकती। पता चला जब तक उम्मत मुस्लिमा कुरान को अपने सीने से लगाती रहेगी, दुनिया की सारी ताकतें मुसलमानों का कुछ भी ना बिगाड़ सकती है और न मुसलमानों को मिटा सकती है। इसलिए कि खुदा की किताब कुरान करीम उम्मत मुस्लिमा के लिए रहमत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक मरतबा मदीना शरीफ में कुछ सहाबा इकराम रास्ते से गुजर रहे थे, ऊंट की हड्डी मिली। उस ऊंट की हड्डी के ऊपर तौरात के कुछ अल्फाज लिखे हुए थे। सहाबा इकराम ने जब उस हड्डी के ऊपर खुदा की किताब तौरात के अल्फाज देखे तो ताज़ीमन और अदबन उस हड्डी को उठाया और उठाने के बाद सरकार मदीना अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में पहुंचे और सरकार की बारगाह में ले जाकर के पेश किया। नबी रहमत अलैहिस्सलाम ने
جب اونٹ کی ہڈی پہ توریت کے الفاظ لکھے ہوئے دیکھے تو سرکار نے پوچھا کہاں سے لائے؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ہم راستے میں جا رہے تھے، ہمیں یہ اونٹ کی ہڈی ملی، اس کے اوپر توریت کے الفاظ لکھے تھے، ہم نے اس لیے اٹھائے کہ یہ خدا کی کتاب ہے، اس کی توہین نہ کہیں ہو جائے، ہم نے آپ کی بارگاہ میں لا کر کے پیش کر دی۔ اللہ کے نبی کے صحابہ نے سوچا تھا کہ خدا کے نبی ہم میں خوش ہوں گے، مہربان ہوں گے، اللہ کے نبی نے ناراضگی کا اظہار فرمایا اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے الفاظ فرمائے۔ سرکار نے فرمایا کفا بقوم ضلالۃ ان یرغبوا اما جاء به نبیہم الی غیر ما جاء به نبیہم۔ اور میرے صحابہ تم نے ٹھیک تو کیا، لیکن کسی بھی قوم کی گمراہی اور کسی بھی قوم کے راستے سے بھٹکنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ اپنے نبی کی لائی ہوئی تعلیمات کو چھوڑ کر دوسرے نبی کی لائی ہوئی تعلیم کی طرف راغب ہو جائیں۔ اللہ کفا بقوم ضلالۃ ان یرغبوا عما جاء به نبیہم الی غیر ما جاء به نبیہم۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا صحابہ کرام تم نے توریت کتاب کے الفاظ کو اٹھایا تو ضرور، لیکن یاد رکھو پھر اللہ کے نبی نے یہ آیت فرمائی، یہ آیت تلاوت فرمائی اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہم ان فی ذلک لرحمۃ وذکری لقوم یؤمنون۔ اور صحابہ کرام اب خدا کی کتاب قرآن کریم آ گئی ہے، اب مسلمانوں کے لیے وہ کافی بھی ہے، اکمل بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یعنی سرکار کے فرمانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ اللہ کی کتاب قرآن کریم کو چھوڑ کر اور میری تعلیمات کو چھوڑ کر دوسرے نبی کی تعلیمات کو اختیار کرنا چاہو گے تو خدا کے رسول نے فرمایا کفا بقوم ضلالۃ ان یرغبوا عما جاء به نبیہم۔ اپنے نبی کی لائی ہوئی تعلیم کو چھوڑ کر غیروں کی طرف جب دیکھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ سب کو استغفر اللہ۔ برادران اسلام آج کیا ہمارا یہ حال نہیں ہے؟ کیا ہماری قوم کا یہ حال نہیں؟ ہمارے نوجوان کا لائف اسٹائل کیا ہے؟ ہمارے نوجوان کا نظریہ کیا ہے؟ ہمارے نوجوان کی سوچ کیا ہے؟ اگر کوئی قرآن کی بات کرتا ہے تو آج کا ایجوکیٹڈ طبقہ اس کو دقیانوس کہتا ہے اور کہتا ہے جناب آج ماڈرن دور ہے، سائنس کی طرف آؤ۔ ہم کہتے ہیں نہیں، مسلمان کے لیے سب سے بڑا علم، سب سے بڑی سائنس، سب سے بڑی ٹیکنالوجی قرآن کریم ہے۔ پہلے قرآن ہے، اس کے بعد سارے علوم کو مانا جائے گا۔ آج مسلمان قوم کس راستے پر جا رہی؟ میرے دوستو ہم نے آج قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیا، ہم نے آج قرآن پہ غور کرنا چھوڑ دیا۔ مدرسے بنانے کا مقصد کیا ہے؟ یہ مدرسے کی عالیشان عمارت تعمیر کرنے کا مقصد قرآن کی تعلیم کو عام کرنا ہے۔ آج دنیا کے اندر قرآن کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں۔ ہمارا نوجوان سمجھتا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین سے ایک لعین و مرغوب اور خارج الاسلام مرتد اور لعنتی شخص نے قرآن کی 26 آیات میں ترمیم کی بات کی تو مسلمان نوجوان سمجھتا ہے کہ میں نے اس کے خلاف 4 نعرے لگا کر کے حق قرآن ادا کر دیا۔ نہیں، خدا کی قسم، قرآن کے خلاف اگر کوئی بھونکتا ہے تو اس کے خلاف نعرہ لگا کر کے قرآن کا حق ادا نہیں ہوگا، بلکہ قرآن کا حق تب ادا ہوگا جب ہمارے گھروں سے قرآن کے حافظ پیدا ہوں گے۔ تکبیر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ زندہ باد، زندہ باد۔ ہمارے ہر مسئلے کا حل قرآن میں موجود ہے، ہماری غربت کا حل قرآن میں موجود، بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہماری بیماریوں کی شفا قرآن میں موجود، ہماری روحانی بیماریوں کی شفا قرآن میں موجود، ہماری پسماندگی کا علاج قرآن میں موجود۔ ارے قرآن میں کون سی چیز موجود نہیں؟ قرآن خدا کی طرف سے رسول اللہ کے توسل سے امت مسلمہ کے پاس ایسا ہتھیار و طاقت ہے کہ جب آپ اور ہم اس کو اپنا لیں گے تو پھر ساری بیماریوں کا علاج ہوتا نظر آئے گا۔ سبحان اللہ۔ لیکن ہم نے سمجھا ہے، اب میں درسی گفتگو کرنا چاہتا ہوں، ہم نے سمجھا ہے کہ قرآن پڑھنا پڑھانا صرف مدرسوں والوں کا کام ہے۔ قرآن صرف مولوی پڑھے، قرآن صرف مولوی پڑھائے، قرآن صرف وہ پڑھے کہ جس نے ٹوپی اور داڑھی لگائی اور مدرسے میں کیا یاد رکھو لوگوں، جب تک قوم نے قرآن کو سینے سے لگایا تھا، اس قرآن کو پڑھتے بھی تھے، اس قرآن کو سمجھتے بھی تھے، ساری دنیا کے اوپر مسلمانوں کی حکمرانی بھی تھی، دبدبا بھی تھا، طاقت بھی تھی۔ اور یاد رکھو آج بھی اگر ہم چاہتے ہیں کہ امت مسلمہ سرخرو ہو تو ہمیں اپنے بچوں کو پہلے قرآن پڑھانا ہوگا، اس کے بعد باقی تعلیم دینی ہوگی۔
آج ہمارا نوجوان، ہمارا مسلمان اپنے بچے کو دنیا کی تعلیم دینے کے لیے کروڑوں روپے لگاتا ہے. بولو صحیح ہے غلط ہے؟ بولو سب لوگ، سارے لوگ بولیں گے صحیح ہے غلط. ہم اچھے سے اچھا اسکول تلاش کرتے ہیں، اچھی سے اچھی یونیورسٹی تلاش کرتے ہیں، عمدہ سے عمدہ انسٹیٹیوشن تلاش کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ پرواہ نہیں ہوتی. باپ کہتا ہے میرے کروڑوں روپے لگ جائیں، میری زمین بک جائے، میری سروس کا سارا پیسہ لگ جائے، میری ساری دولت و طاقت لگ جائے، لیکن میرا بیٹا آفیسر بننا چاہیے، میرا بیٹا ڈاکٹر بننا چاہیے، میرا بچہ KAS ہونا چاہیے، میرا بچہ پروفیسر ہونا چاہیے، میرا بچہ جناب والا سماج کا ایک معزز تب بنے گا جب وہ کسی نوکری اور کسی پوسٹ پہ ہوگا. لیکن یاد رکھو لوگوں، یہ ہماری خام خیالی ہے، یہ ہماری غلط خیالی ہے. سماج کا سب سے معزز انسان وہ ہے جس کے سینے میں خدا کا قرآن ہے. کیوں؟ آپ کہیں گے مولانا آپ نے مولویوں کی تعریف کی، سماج کا سب سے بڑا انسان وہ ہے، معزز وہ ہے، دانشور وہ ہے، انٹلیکچر وہ ہے، ایجوکیٹڈ وہ ہے، پڑھا لکھا وہ ہے، دانشور اور سوچ والا وہ ہے جو قرآن کو جانتا ہے. وہ سبحان اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کو پڑھنے والا جب قرآن کے 15 سپارے میں پہنچے گا وہ قرآن کی اس آیت کو پڑھے گا، وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو، اپنے ماں باپ کو جھڑکو نہ. جب اس قرآن کی آیت کو پڑھے گا، کون پڑھے گا؟ جو مدرسے میں قرآن پڑھے گا. جب اس قرآن کی تفسیر کو اپنے استاذ کی درسگاہ میں درس نبی کا کورس کرنے والا عالم پڑھے گا تو پھر وہ اپنی ماں کے پیروں کو بوسہ دے گا، اپنے باپ کے پیروں کو چومے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وہی جانتا ہے کہ ماں باپ کا مقام و مرتبہ میرے رب نے قرآن میں کیا بیان کیا. پھر وہ اپنے وقت کا مفتی بھی ہوگا، مسند افتاء پر ہوگا، اپنے وقت کا خطیب ہوگا، لیکن وہ سمجھے گا الجنت تحت اقدام امہاتکم، میری جنت میری ماں کے پیر کے نیچے ہے. یہ تعلیم قرآن سے ملے گی. بولو سبحان اللہ. پھر وہ جانے گا والجار ذی القربی والجار الجنب. اس نے یہ آیت پڑھی ہوگی، وہ جانے گا پڑوس والے کا حق کیا ہے، پڑوسی کا حق کیا ہے. وہ جانے گا وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، یتیم کا مال کے مت کھاؤ، یتیم کے مال کے قریب مت جاؤ. یہ تعلیم کون دے سکتا ہے؟ آفیسر کی کرسی پہ بیٹھنے والا تو یتیم کے پیسے نہیں پتا، وہ تو جانے والا رشوت کھا کر کے اپنی کوٹھیاں بناتا ہے، اس کی تنخواہ 1 لاکھ ہے اور وہ مہینے کے 10 لاکھ کماتا ہے. ثابت یہ ہوا سماج کا سب سے زیادہ اگر معزز ہے تو وہ قرآن کو پڑھنے والا ہے. اس لیے کہ قرآن سے پڑھ کر کے کوئی کتاب دنیا میں نہیں جو سماج کی بہتری کی تعلیم بھی دیتی ہو اور سماج کی بہتری کا درس بھی دیتی ہو. میرے دوستو، آج ہماری قوم کی سوچ بڑی الٹی. ہماری قوم سوچتی ہے اگر بچے کو مدرسے میں ڈالوں گا کھائے گا کیا؟ بولو ایسے کروں. ہمارے ساتھ ایسا ہوا. اپنی برادری اور حقیقی رشتہ داروں نے کہا مولوی ہے، کھائے گا کیا، کمائے گا کیا، لائے گا کیا. لیکن ساری دنیا جانتی ہے جتنا اچھا عالم دین کھاتا ہے افسروں کو بھی اتنا اچھا نصیب نہیں ہوتا. دوڑا دوڑی دوڑا دوڑی دوڑا دوڑی، ایک آفیسر ہے اس کے اوپر دوسرا، اس کے اوپر تیسرا، آج وہ آ رہا آج دوڑا دوڑا دوڑی. لیکن قربان جاؤ قرآن کو پڑھنے والے. جب تیری عصمت کا عالم یہ ہے کہ جب تو قرآن کو پڑھ لیتا ہے پھر قوم سوچتی ہے اور دعا کرتی ہے خدایا میرا کارما ظالم کی برات نہ لائیے، عالم کی برات لائیے. اللہ اکبر. یا رسول اللہ. زندہ باد زندہ باد زندہ باد. پھر یہی قوم تمنا کرتی ہے خدایا میرے گھر میں کسی قرآن کے پڑھے ہوئے عالم کو لے آ. میرے دوستوں میں کہنا چاہتا ہوں میں آفیسروں کے، ڈاکٹروں کے اور انجینئروں کے خلاف نہیں ہوں. میں قوم کا ذہن سدھارنا چاہتا ہوں. لوگوں خدا کے لیے غفلت سے باہر آؤ، عالم کو قدر کی نگاہ سے دیکھو. خدا کی قسم یہ قرآن پڑھنے پڑھانے والے وہ ہیں جب تک زمین کے اوپر چلتے ہیں قوم سلام کرتی ہے اور جب زمین کے نیچے جاتے ہیں خدا کے فرشتے ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ نے جانا عالم دین کیا ہے؟ سب بولو سبحان اللہ. ہماری قوم کا خیال ہے، مسلمانوں کا خیال ہے اگر نکو مدرسہ میں چھوٹی
को मौलवी बने हो क्या हो के? सब बोलो अस्तगफिरुल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह। अरे ये खाने खिलाने की जिम्मेदारी तेरे ऊपर नहीं है। बोलो ना सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। रब ने फरमाया वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दी इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा। अरे आलिम तो आलिम, एक चींटी और चौपाई की रोजी का भी जिम्मा खुदा कहता है मेरे सर है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हमारे कौन बड़ी हिफाजत, बड़ी छोटी नजर से उलमा को देखती, मदरसों का काम करने वालों को लोग बड़ी छोटी नजर से देखते। खुदा के लिए सोच को बदलो, बोलो इंशाअल्लाह। आलिम और उलमा समाज का वो तबका है कि जब उम्मत में और कौम में बुराइयां फैलती हैं तो सबकी ज़बानें बंद होती हैं, आलिम की ज़बान भी चलती है, कलम भी चलता है, तहरीर भी चलती है और फिर कौम के अंदर सुधार आया करता है। बेशक बेशक। तो ये क्या कमाल है, क्या वजह है? ये सिर्फ कुरान का एजाज है। सब बोलो सुभान अल्लाह। ये कुरान का एजाज है। क़यामत का दिन होगा, नफ्स नफ्सी का आलम होगा। एक जमात महशर के मैदान में होगी जिनके सरों के ऊपर ताज होंगे और वो ताज चमक रहे होंगे। अहले महशर पुकार उठेंगे, या अल्लाह अभी मेरे अंबिया, क्या ये अंबिया है, क्या ये सिद्दीक है, या ये शुहदा है? या अल्लाह ये कौन लोग हैं जिनके सर के ऊपर ऐसा ताज है कि जिस ताज की रोशनी के सामने सूरज की रोशनी भी मान ले? या अल्लाह ये कौन लोग हैं? रब फरमाएगा ये वो है जिन्होंने दुनिया में अपने बच्चों को कुरान का हाफिज बनाया था, कुरान का आलिम बनाया था, कुरान पढ़ने वाला बनाया था। मेरे दोस्तों मुझे कहने दो, दुनिया की नौकरशाही, दुनिया का डेमोक्रेसी, दुनिया का प्रोटोकॉल महशर के मैदान के प्रोटोकॉल के सामने हेज है, इसलिए कि वहां सबको अपनी बड़ी होगी। रब अपने कुरान से मोहब्बत करने वालों को महशर के मैदान में भी इज्जत और वक़ार अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। ये अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुरान की बरकत रखी है। सब बोलो सुभान अल्लाह। कुरान किस ताकतवर किताब का नाम है। आखिरी बात अर्ज करके अपनी बात को पूरा करो। मुसलमानों, खुदा के लिए जागो, बेदार हो जाओ। आज सारी दुनिया तुम्हारे कुरान को मिटाने की बात करती है। आप हम सब बेदार हो। हम उस कौम का मुकाबला जो कुरान को, मेरे जुमले को गौर से सुनेंगे, जो कौम कुरान को मिटाने की बात करती है, हम उसका मुकाबला पैसों से नहीं कर सकते। हम उन लोगों का मुकाबला बम और बारूद के जरिए नहीं कर सकते। हम उनका मुकाबला जनाबे वाला बर्छी और नेज़े और तलवारें लेकर के नहीं कर सकते। हम उस कौम का मुकाबला किसी और तरीके से नहीं कर सकते। ओ नूरुल हुदा के जलसे में आने वालों, आओ आज एक पैगाम लेके जाओ। हम उनका मुकाबला सिर्फ इस तौर पे कर सकते हैं कि हम खुद सब तैयार हो जाए कि तुम कुरान को मिटाने की बात करते हो, हम खुदा के कुरान को पढ़ करके तुम्हारा मुकाबला करें। तकबीर, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। आज भी अगर कौम मुस्लिम बेदार हो जाए और अपने बच्चों को कुरान पढ़ाना शुरू कर दे, दुनिया की कोई ताकत कुरान की तरफ नजर उठा के नहीं दे सकती। इसलिए मेरी कौम जागो, उठो, आज़म करो कि अगर अपने बच्चों को हमने डॉक्टर बनाया, इंजीनियर बनाया, प्रोफेसर बनाया, बड़े बड़े ओहदों में फाइज किया, तो इंशाअल्लाह आज के बाद अपने बच्चों को हम कुरान पढ़ा करके दम लेंगे। हाथ उठा के बताओ, बच्चों को कुरान पढ़ाएंगे? बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हाथ उठाओ, खुदा ने हाथ दिए, कुरान पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। आप लोग हाथ क्यों उठा रहे? सब हाथ उठाओ, बोलो कुरान पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। एक वसीम रज़वी क्या, ये वसीम रज़वी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, सिर्फ मुसलमान अगर बेदार होता है। कुरान किस ताकत का नाम है? आखिरी बात, हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की दौर का वाक़या है। एक पारसी, मेरी तरफ तवज्जो पूरी, एक पारसी शहरी की सरजमीन पर हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और आकर के चीख करके कहने लगा कि मेरा मजहब आपके मजहब से सच्चा है।
उस पारसी ने कहा मेरा मजहब मुसलमानों के मजहब से अच्छा है, आला है, इसकी तालीमात अच्छी है, बेहतरीन है, मजबूत है, तुम्हारा मजहब बड़ा कच्चा है, बेकार है। मैं आपसे इस बात पर मुनाजरा करना चाहता हूँ। उस पारसी ने कहा हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह मेरे पास है सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह अलैका या रसूल अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह हमारे जिला पुंछ के पहले पायलट आपके सरजमीन को बड़े फख्र हासिल है, कालाबंद की सरजमीन को बड़े एजाज हासिल है। जनाब जमील चौधरी साहब जो आपकी धरती से ताल्लुक रखते हैं, अल्लाह ताला ने इनको ये मकाम अता फरमाया, हम सब के लिए बड़े फख्र की बात है, खुशी की बात है कि हमारे जिला पुंछ से पायलट और उनका शर्फ जमील चौधरी साहब ने हासिल किया। अल्लाह ताला इनको मज़ीद बुलंदी अता फरमाए। वो तशरीफ लाए, मैं तमाम उलमा इकराम की तरफ से उनको वेलकम करता हूं। अर्ज कर रहा था हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह के पास पारसी गया और कहा कि शाह अब्दुल अजीज आपका मजहब इस्लाम हमारे मजहब के मुकाबले में कमजोर है, हमारा मजहब मेरा मजहब बड़ा अच्छा है। मैं इस बात पे आपसे मुनाज़रा करना चाहता हूँ। इमाम साहब ने कहा दलील क्या है? हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दलील क्या है तेरे पास? कहा दलील यह है कि आपके इबादत खाने के मुकाबले में मुसलमानों के इबादत खाने मस्जिद के मुकाबले में हम पारसियों का इबादत खाना कलीसा ज्यादा बुलंद बाला और खूबसूरत है, लिहाजा हमारा मजहब आपके मजहब से अच्छा है। इमाम साहब ने कहा अच्छा ठीक है भाई, तेरी इस दलील पे मैं बात करूंगा, लेकिन आपके इबादत खाने को मैं देखना चाहता हूँ। सब बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुसलमानों मायूस होने की जरूरत नहीं, आज हम मायूस हैं, हमारे लोग मायूस होने की जरूरत नहीं। अल्लाह की कसम हमारा दीन किसी इंसान का बनाया हुआ नहीं, ये रब्बुल आलमीन का दीन है। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। हमारी किस्मत है कि हम इस रिलीजन को मानने वाले हैं जो खुदा का दीन है। हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ठीक है, चल मुझे दिखा आपका इबादत खाना कलीसा कितना खूबसूरत है। क्या कहा? मेरा इबादत खाना आप मुसलमानों के इबादत खाने से बुलंद भी है, आला भी है, खूबसूरत भी है, अच्छा भी है, मजबूत भी है। आपकी मस्तें टूटी फूटी हैं, जगहें टूटी हैं, लिहाजा अगर आपका मजहब अच्छा होता तो हमारे इबादत खानों से आपके इबादत खाने अच्छे होते। तो इमाम साहब ने फरमाया चल दिखा मुझे तेरा इबादत खाना कितना खूबसूरत है, दिल्ली की सरजमीन है, हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दिल्ली हैं, अल्लाह अकबर, रसूलुल्लाह के गुलाम हैं, नबी पाक की हदीस के खादिम हैं। आप चले उस पारसी के इबादत खाना कलीसा के पास पहुंचे। पारसी ने दिखाया, कहा देखो इमाम साहब देखो तो सही, हमारा कलीसा हमारा ये इबादत खाना कितना खूबसूरत है, कितना अच्छा है। अगर आपका मजहब अच्छा होता तो आपका इबादत खाना अच्छा होता। इमाम साहब ने फरमाया, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया रुको, मैं तुम्हें अपने मजहब की ताकत दिखाता हूँ। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने उस कलीसा की तरफ नजर उठाई, टिकटिकी बांध के देखा और कुरान के 28वें सिपारे की एक आयत का टुकड़ा पढ़ा। क्या पढ़ा? लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खश्यतिल्लाह। ये इतनी आयत पढ़ के इस आयत का माना क्या है? इस आयत में रब फरमाता है अगर हम अपने इस कुरान को पहाड़ों पर नाज़िल करते, पहाड़ खुदा के डर और खुदा के खौफ और खुदा की तजल्ली और कुरान की ताकत से फट के रेजा रेजा हो जाते। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी ने उस पारसी के इबादत खाने कलीसा की तरफ कुरान की इस आयत को पढ़ के सिर्फ दम किया, फूका। इमाम साहब का फूकना था कि वो 5 मंजिला या 3 मंजिला या जितना भी बुलंदो बाला कलीसा था पारसियों का, ढेर होकर के जमीन पे गिर गया। सुभान अल्लाह। और गिर गया। उसने कहा था हमारा मजहब इसलिए अच्छा है कि हमारे इबादत खाने मुसलमानों की मस्जिदों से बुलंद है।
امام صاحب نے قرآن کی آیت کا ٹکڑا پڑھ کے دم کیا، پارسیوں کے جھوٹے خدا کا جھوٹا عبادت خانہ زمین کوس ہو گیا، اینٹ کہاں پہ گر گئی، ستیہ ناش ہو گئی۔ وہ پریشان ہو گیا، کہنے لگا وہ مسلمانوں کے امام بتا کون سا جادو پھوٹا کہ ہمارا اتنا بڑا عبادت خانہ تم نے 1 منٹ میں گرا دیا۔ امام صاحب نے کہا تو کہتا تھا کہ ہمارا مذہب سچا ہے، میں نے کچھ نہیں پڑھا، اپنے مذہب کی کتاب قرآن کریم کی آیت پڑھی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، زندہ باد۔ اسلام اللہ کا دین ہے، سب بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، قرآن خدا کی کتاب ہے، رسول اللہ کا معجزہ ہے، تیرے میرے پاس امانت ہے۔ آج اس امانت کو سنبھال کے رکھ، اپنے بچوں کو پڑھا، صبح اٹھ کے پڑھا کر، جب صرف اس کو دیکھے گا صرف دیکھنے پہ بھی میرا رب ثواب عطا فرمائے گا۔ قرآن زندہ باد، اسلام زندہ باد، مدرسہ نور الہدیٰ زندہ باد۔ السلام علیکم۔